वशकुरूली, और मेरा शुक्र अदा करो, वला तकफुरू, और मेरे नाशुक्र न बन जाओ, नाशुक्र बंदों में न दाखिल हो जाओ। याद शुक्र का भी अंदाज, याद ही शुक्र भी है। याद एक अंदाज शुक्रिया का। जिस मोहसिन और करम फरमा के एहसान का एहसास कल पर आता है, कल उसकी याद पकड़ लेगा। अगर उसके एहसानात का ख्याल बातिन में ना हो तो मोहब्बत और नहीं करती, मोहब्बत बढ़ती भी है। कुछ के एहसान का एहसास कल पर आता है, कल उसकी याद पकड़ लेगा। अगर उसके एहसानात का ख्याल बातिन में ना हो तो मोहब्बत और नहीं करती, मोहब्बत बढ़ती भी है कुछ लेने देने से। इसलिए फरमाया तहाबू, एक दूसरे को तोहफा लिया दिया करो, तुम्हें आपस में मोहब्बत बढ़ेगी। हम कौन सा तोहफा आपने उस महबूब को दे सकते हैं? दोस्त को तो उसने कुछ चावल पकाए, हमने भी भेज दिए कुछ चावल, उसने कुछ सेब और फल भेज दिए, हमने भी उसके बदले में कुछ भेज दिया। लेकिन उस महबूब ज़ात के एहसानात का बदला क्या अदा कर सकते हो क्या? अगर वो एहसान मुनइम के एहसान, मुनइम के इनाम, मोहसिन और करम फरमा के एहसान के बदले दो चार कतरे आंसू के गिर जाए तो नहीं, लेकिन वो कब गिरेंगे? जब उसके एहसानात का एहसास आपके अंदर। माँ के रहम में नुत्फे की हालत से लेकर आज तक हर सेकंड हर पल एहसान है, लेकिन कभी उसको याद नहीं, कभी उनके एहसानात का एहसास नहीं। एहसास है तो एक बीड़ी देने वाले को उसका शुक्रिया जरूर कह देती है, एक कप चाय पिलाने वाले तो बहुत मशहूर हो जाते हैं, लेकिन जो उस वक्त से लेकर आज तक और आज से लेकर मौत तक हर पल हर घड़ी एहसानात की बारिश करता जा रहा है, उसकी याद की बंदों कोई फुर्सत है क्या? फुर्सत मैं अक्सर अर्ज किया करता हूँ, ये पलकें तक जो झपकाते वो भी किसी की ताकत से झपकाते, किसी के एहसान और करम से झपकाते। जब वो अपने एहसान का वो रास्ता रोक देता है तो कोई दूसरा ही आकर पलक झपकाता है, पलकें बंद करता है। नहीं, ये हाथ हिला करते हैं तो समझते हो कि हम अपनी ताकत से हरकत करते हैं, कोई और है जो हिला रहा है। जब पैरालाइज हो जाते हैं, जब फालिज पड़ जाता है, नहीं हिलता, यूं टेढ़े होकर चलते हो, ये क्या हुआ? अल्लाह ही हिला सकता है। सुइयां लग रही, इंजेक्शन लग रहे, हत्ता की पेशाब और पैखाना तक करते हैं। सब बातें कहने की नहीं, लेकिन एहसास दिलाने की बात। खड़ा होकर भी पेशाब की धार मारेगा, बैठकर भी करेगा, लेकिन उस मोहसिन और करम फरमा का एहसान न मानेगा। जब बंद हो जाएगा, पत्थर एक आके अटक जाएगा, चैं चैं चिल्लाएगा, दवाइयां गोलियां खाएगा, इंजेक्शन लगेंगे, पेशाब के पतले सुराख से वो रबर डालकर वहां तक लगाएगा, चीखेगा, चिल्लाएगा, तब भी नहीं उतरेगा। तब कहेगा अल्लाह ही उतार रहा है। आज एहसास हुआ कि अल्लाह उतार रहा है। पहले दिन तो जब खड़ा होकर मूत्र आता तो याद आ जाता कि कोई महबूब रहे जो पेशाब भी उतरवाता है। उस मोहसिन का एहसान नहीं माना, उसने तो पैदा करके गलती कर दी है, अब वह गलती को निभाए, लेकिन नहीं। एक समझदार इंसान के लिए उसके हर कदम पर एक इबरत है। हर कदम अगर खैरियत से रखता है तो मशहूर होता है, अपने महबूब रखता है। पलक की हर झपक पर, दिल की हर धड़कन पर, सांस के हर ऊपर नीचे पर वो उस महबूब रब का एहसान मानता है। कुछ भी हो, हर कदम पर अगर याद करें तो याद करने के लिए सब अंधा, लेकिन जो जिंदा दिल है, समझदार है, दिमाग रखते हैं, वो ये समझते हैं कि हर एहसान तो शुक्रिया वाली, लेकिन हर एहसान को शुक्रिया क्या अदा करेंगे, कौन सा शुक्रिया अदा करेंगे, कौन सा तोहफा पेश करेंगे। इसलिए उसकी याद ही बेहतरीन शुक्रिया का जरिया है। हदीस में फरमाते हैं, ये इब्न आदम, मैं तुम्हारा रब हूं, मैं तुम्हारा माबूद हूं, तुम अगर मुझे याद करते हो तो मेरा शुक्र अदा करता। इज़ा ज़करता शकरता, जब तुम मेरा जिक्र करते हो गोया मेरा शुक्र अदा करते। इज़ा नसीता, जब तुम मुझे भूल जाते हो कफरता, कुफ्र करते हो, नाशुक्री करते। अगर वो हम अपनी याद और एहसान के जरिए हम पर हमा वक्त अपने रहमत की बारिश फरमाते हैं, हम अगर कुछ भी नहीं कर सकते तो याद से उनकी शुक्रिया जरूर अदा कर सकते। इसलिए याद जिक्र का एक अंदाज होना चाहिए, और जिक्र के लिए आलात हमा वक्त काफी। याद के लिए अगर समझदार इंसान है, दूसरे की याद के लिए कोई जरिया होना, मैं अली को भूला हुआ एक जरिया, वो टेलीफोन घंटी बजी, अली याद आ जाएगा मस्कत का। खुदा की याद के लिए हर पल लम्हा, हर पल इबरत के सामान है। अगर आदमी होश में है तो हम वक्त याद कर सकता है, इधर बेहोश हो गया, गैर की याद गालिब आ गई तो खुदा जैसे अजीम रब और मोहसिन और करम फरमा की याद भी भूल जाती है। इसलिए हमेशा हर चीज को देखते गौर करते रहना, मुझ पर कौन कौन से एहसानात हो रहे हैं। मैं अगर कोई बदला नहीं दे सकता तो कम से कम अपने महबूब रब को याद कर सकता, उसका एहसास तो कर सकता हूं, लेकिन हिस्स जिसकी बाकी हो उसको एहसास हो। जो बेहिस हो चुका है उस पर कौन सा एहसास। नालायक बेटा, जब उससे कहा जाता है माँ बाप ने तेरी परवरिश की, तुझे पाला खिलाया,
تو لائق بیٹا ان کے احسانات کو یاد کرتا ہے اور جتن سے ان کی خدمت کرتا ہے. نالائق بیٹا کیا کرتا ہے؟ چلو چلو سب باپ کیا کرتے ہیں. ایک بچے کی آواز سنی ہے، اس کے باپ کے بارے میں سمجھایا کہ اللہ کون سا احسان کیا؟ سارے باپ ایسے کیا کرتے ہیں، اپنے بچوں کو پالتے ہیں، انہوں نے پالا تو کون سا احسان؟ ناکارہ بندہ، نالائق بندہ بھی یہی جواب دے سکتا ہے. وہ کرتے ہیں، پیدا کیا کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں. لیکن میرے بھائی ہر ایک کا سوال ہوگا، ہر ایک بات پوچھی جائے. جب انسانیت کے ناطے ذرا سا احسان کرنے والے کی 400 درہم دینے والے، 400 دینار دینے والے کی 8 گھنٹہ نوکری کرتے ہو، ذرا سا نوکری میں چوک اور غلطی ہوتی ہے تو تمہارا داہنے والا، بائیں والا، اوپر والا، نیچے والا سبھی تمہیں ٹوکتے ہیں کہ تم ظلم کر رہے ہو. کسی کا 400 دینار لیتے ہو اور اس کی نوکری پوری طرح چاکری بجا نہیں لاتے. اتنی عقل اور سمجھ ہے، اس نوکری پر 8 بجے سے پہلے ہی حاضر ہو جاتے ہو. 4 بجے اگر ختم ہوتی ہے تو 4:10 پر وہاں سے واپس آتے ہو. 8 گھنٹے اس 400 روپے دینے والے کے لیے کھڑے ہو. اس محبوب رب کے کروڑوں اور خربوں کا احسان جو ہر منٹ ہو رہا ہے، اس کے لیے کچھ نہیں تمہارے پاس، اس لیے کہ اس نے بھائی کو پیدا کر دیا. کچھ تو ہونا. 400 دینار والے کے لیے مہینے بھر کھڑے. اتنی عقل ہے، اتنی سمجھ ہے. اس میں اگر کمی بیشی کریں گے، اب سزا ابھی مل جائے گی نقد، وہ نکال کر برخاست کر دے گا. چلے، ایسے ظالم کی ضرورت نہیں، ایسے کام چور کی ضرورت نہیں، ایسے احسان فراموش کی ضرورت نہیں. گیٹ آؤٹ. اور وہاں سے برخاست کی آرڈر آ جائے. غلط ظالم کو ایسے لیتا ہے، بہت کرتا ہے، تنخواہ لیتا ہے، اس کو سمجھ نہیں جانور کو، اور گڑبڑ کرے تو ڈپورٹ بھی کر دے. یہاں سے سیدھا بھاجو پاکستان. بحرین کی زمین پہ اس کی ضرورت نہیں. اس کے کس احسان کو کتنے دینار میں گنو گے؟ ایک سانس جو چلتی ہے رکنے لگے تو بوڑھے باپ سے پوچھو اس کے جوان بیٹے کی جب سانس رکے تو کتنے میں تولے گا ایک سانس کو؟ ایک عزیز بیوی سے اس کے پیارے شوہر کی ڈوبتی ہوئی دل کی دھڑکن، ہارٹ فیلئر کیس میں جب دل ہارٹ سنک کر رہا ہو، ڈاکٹر کے بھی پسینے چھوٹ رہے ہو، محترمہ سے پوچھو، امی جان سے پوچھو ایک دل کی دھڑکن چالو کرنے کے لیے کتنا تولیں گی؟ جی وہ دھڑا دھڑا چلا جا رہا ہے، اس کوئی احساس نہیں. فٹافٹ سانس پھٹافٹ نکلی جا رہی، چلی جا رہی تو کوئی احساس نہیں. نبض تڑتر تڑتر چل رہی تو کوئی بات نہیں. جب یہ نبض ڈوبنے لگی، دل کی دھڑکن ڈوبنے لگی، سانس غائب ہونے لگی تو اللہ یاد آیا، ارے مولا تو ہی چلا سکتا ہے. کل کیا تھا بے ایمان، جب چل رہی تھی کھٹا کٹ اس پہ شکر واجب نہیں تھا. لیکن اس کا احساس، اس لیے کہ سارے باپ ایسے ہی کیا کرتے ہیں، ساروں کے اللہ کیا کرتے ہیں، ہمارا اللہ بھی ہمارے ساتھ کر رہا ہے تو کیا کر رہا ہے. ایک کافر اور یہودی کی غلامی کے لیے اس کے 400 دینار اور درہم کے شکریہ کے لیے روزانہ 8 بجے سے لے کے 16 بجے تک برابر کھڑا ہوا ہے. 8 دونی 16 کا پہاڑا برابر پڑتا ہے. اس جلیلہ کے لیے 2 منٹ کھڑے ہونے کی فرصت. شکریہ کا انداز تب پیدا ہوتا ہے جب آدمی کو اس کے احسان کا انداز، جب داتا کی دین کا احساس ہو تو شکریہ کا انداز ہوتا ہے. اتفاق سے ہمیں اس کی دین کا کوئی احساس نہیں ہے. ہم تو اپنی طاقت اور کسب سے کماتے ہیں، وہ کیا دیتے ہیں. جب یہ خیال ہے تو پھر اس کی یاد اور شکریہ کیسا ملتا ہوا مینیجر سے اور فیکٹری کے مالک سے معلوم ہو رہا ہے، خدا کہاں دکھ رہا ہے. جب نوکری ختم ہونے لگی، ڈوبنے لگا، تب کہتا ہے اللہ اب پھر لگا دے، اور پھر اللہ کہاں سے آ گئے، پھر ان کی کیا ضرورت ہے. کیا بھائی